हेलो अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। कैसे हम सब लोग दोस्तों, लंदन से जैनुल आबिदीन आपकी खिदमत में हाजिर है। और जनाब, इंतहाई अहम व्लॉग है ये। तालिबान की जानिब से एक इंतहाई ब्लंट स्टेटमेंट आई है जिसमें उन्होंने ये बात कही है कि वो इस्लामाबाद पर हमला करेंगे अब की बार। अब इतनी बड़ी ब्लंट स्टेटमेंट तालिबान ने क्यों दी है, इसके पीछे क्या मुहर्रिकात हैं, ये आज के व्लॉग में आपको तफसीलन बताएंगे। इसके साथ साथ जो मुज़ाकरात चल रहे हैं पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान इस्तंबुल में, टर्किया में, उसमें क्या पेशरफ्त हुई है, क्या वो नाकाम हुए हैं या कामयाब हुए हैं, इस पर तफसीलात आपको बताएंगे। और तालिबान मुज़ाकरात के दरमियान से उठकर बार बार कॉल्स किन की सुनते थे, कौन था जो इनको कॉल करता था, और जब कॉल्स आती थी तो फिर इनकी डिमांड्स में चेंजेस क्यों होते थे, बार बार ये चेंज क्यों करते थे अपनी डिमांड्स को, और किसके कहने पर करते थे। क्या इसके पीछे इंडिया है या कोई और लोग शामिल हैं इस सारी सूरत हाल के पीछे, इसकी तफसीलात आपको आज के इस व्लॉग में बताएंगे। इसके साथ साथ फलस्तीन में पाकिस्तान फौजें भेजने की बात कर रहा है, इस पर पीटीआई को एतराज है। पीटीआई ने बाकायदा तौर पर एहतजाज किया, एतराज रिकॉर्ड करवाया मुख्तलिफ जो है वो फोरम पर। इसकी क्या तफसीलात हैं ये भी आपको बताएंगे। और आप भी कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा कि आप क्या समझते हैं कि जो अफगानिस्तान है और पाकिस्तान, उसकी क्या जंगी सूरत हाल हल है या मुज़ाकरात के जरिए ये चीजें हल की जा सकती हैं। एक तो ये, और इसके साथ साथ ये भी बताइएगा कि फलस्तीन में पाकिस्तानी फौजें वेस्ट बैंक में, गजा में जानी चाहिए या नहीं। जनाब, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर करिएगा, हम आपको तफसीलात बताते हैं। जनाब, शुरू करते हैं पहली बात से, और पहली बात यह है कि एक इंतहाई ब्लंट स्टेटमेंट आई है जनाब अफगानिस्तान की जानिब से, तालिबान की जानिब से। पहली ऐसी कभी कोई स्टेटमेंट टीटीए यानी तालिबान जो अफगानिस्तान के हैं उनकी जानिब से ऐसा कभी इतना बड़ा ब्लंट बयान आया नहीं। होता कुछ यूं है कि टोलो न्यूज एक न्यूज नेटवर्क है, आपको पता है, अफगानिस्तान का। और कहा यह जाता है कि ये अफगानिस्तान रिजीम बैक्ड चैनल है, और इनको जो भी आगाही आती है, जो भी इंसाइट्स आती हैं, बेसिकली वो तालिबान इनको फीड करते हैं और वो ये खबरें आगे फैलाते हैं, आगे भेजते हैं। जनाब, उन्होंने खबर दी जिसमें उन्होंने कहा है कि अफगानिस्तान के जो तालिबान रजीम है, उन्होंने मुज़ाकरात के दरमियान, यानी जो इस्तंबुल में मुज़ाकरात हो रहे हैं पाकिस्तान और अफगानिस्तान के, उसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर पाकिस्तान को यह बात कही है कि अगर काबुल पर या किसी भी तरह की जो टेरिटरी है अफगानिस्तान की, वहां पर किसी किस्म का हमला होता है तो अफगानिस्तान अब अगला हमला जो है वो इस्लामाबाद पर करेगा। अब इसमें दो तीन चीजें हैं। पहली बात तो यह है कि इस्लामाबाद पर कैसे हमला करेगा अफगानिस्तान। क्या अफगानिस्तान के पास ऐसा कोई मिसाइल सिस्टम है जिससे वो इस्लामाबाद पर हमला कर सकता है? तो ऐसा तो बिल्कुल नहीं है। क्या जो ऐसा कोई जो है वो रॉकेट लॉन्चर्स हैं, ऐसे कोई जो है वो बम्स हैं, क्या एटॉमिक पावर है अफगानिस्तान? तो ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जो तालिबान, जो तरीके तालिबान पाकिस्तान है, जिसके सवाल उठा रहे हैं पाकिस्तान, जिस पर सवाल उठा रहा है बेसिकली पाकिस्तान, और पाकिस्तान कह रहा है कि वो पाकिस्तान के अंदर कार्रवाइयां कर रहे हैं, और इस वजह से कार्रवाइयां कर रहे हैं क्योंकि उनको अफगानिस्तान की बैक हासिल है, और इसलिए कार्रवाइयां कर रहा है कि वो जो है वो दिन में कार्रवाई करके रात को वापस अफगानिस्तान चले जाता है। और आपको पता है कि बड़ी पेचीदगी है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर पर, और इतना कंट्रोल बॉर्डर नहीं है जितना इंडिया और पाकिस्तान का है, और मुश्किल बॉर्डर है, मुश्किल एरियाज में। तो अब जनाब, इसके पीछे वजह और इसके पीछे मकसद यही है कि इसका सिंपलेस्ट फार्मूला तो फिर यही है कि पाकिस्तान के अंदर, इस्लामाबाद के अंदर जो है वो दहशतगर्द कार्रवाइयां करवाएंगे, खुदकुश बम्बार भेजेंगे, क्योंकि इसके अलावा तो कोई भी ऐसी चीज नहीं है, कोई भी ऐसा फार्मूला, कोई भी ऐसे टैक्टिक्स नहीं है अफगानिस्तान के पास कि वो पाकिस्तान पर हमला कर सके डायरेक्टली मिसाइल सिस्टम के साथ या कोई और सूरत हाल के साथ, या कोई ऐसे जो है वो जंगी जहाज अपने भेज दे। ऐसा भी कुछ नहीं है। हम आपको पिछले व्लॉग्स में तफसीलन बता चुके हैं कि 14 टोटल जो है वो जहाज हैं, और उनमें मुख्तलिफ जो है वो 11 के करीब तो हेलीकॉप्टर्स हैं, और उसमें जंगी लड़ाई वाला कोई भी जहाज नहीं है अफगानिस्तान के पास। तो फिर ये कैसे इस्लामाबाद पर हमला करेंगे? तो उसके पीछे वजह यह है कि इनको शय कहां से मिल रही है? इंडिया से मिल रही है। और ये बाकायदा तौर पर पाकिस्तानी सोर्सेज ने यह बताया है कि अफगानिस्तान की जो रजीम है, जो तालिबान रजीम है, जब वो मुज़ाकरात की टेबल पर बैठे होते थे, उनके साथ जो चीजें तय होती थी, तो थोड़ी थोड़ी देर बाद जो है वो कॉल पर जाते थे बाहर, और कॉल के बाद वो अपनी जो मुज़ाकरात की जो डिमांड्स हैं उनमें इजाफा कर देते थे या उनको चेंज कर देते थे। अब इस पर जो है वो कतर के लोग और तुर्की के लोग भी गुस्सा कर रहे थे कि ये क्या चीज आप करें, इस तरह से तो मुज़ाकरात किसी भी जगह पर नहीं जाएंगे। क्योंकि इसके पीछे वजह यह है कि जो कहा जा रहा है, जो सोर्सेज कह रहे हैं, उनका मुताबिक यह है कि कहीं ना कहीं इंडिया इनको पीछे से मशवरे दे रहा है, और इंडिया जो है वो इस मुज़ाकरात में इनडायरेक्टली शामिल है, और इंडिया चाहता है कि ये मुज़ाकरात किसी सूरत हाल पर हल ना हो, क्योंकि अगर इस मुज़ाकरात
کا حل ہے تو وہ سمپلسٹ حل ہے، اور وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر کسی قسم کی کارروائی ٹی ٹی پی نہیں کرے گا۔ تو اب مسئلہ یہ ہے کہ افغانستان کے جو طالبان ہیں ان کے کنٹرول میں ٹی ٹی پی ہے ہی نہیں۔ اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ اگر یہ ٹی ٹی پی کو کنٹرول کرنے لگیں تو ان کو جو ہے ان کی حکومت جو ہے وہ ڈگمگا جائے گی، کیونکہ افغانستان پوری طرح سے مختلف قسم کے دہشت گرد گروہوں سے بھرا ہوا ہے۔ اس میں آئی ایس ایس خراسان ہے، اس میں ٹی ٹی پی ہے، اس میں ٹی ٹی اے ہے، اس میں جناب جو داعش ہے، اس میں بہت ساری اور جو ہے وہ تنظیمیں ہیں جن سے ترکی کو بھی خطرہ ہے، جس سے جناب ایران کو بھی خطرہ ہے، جس سے چین کو بھی خطرہ ہے، پاکستان کو بھی خطرہ ہے۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ طالبان جو ہیں وہ اس کو انڈو نہیں کر پا رہے، ان کو کنٹرول نہیں کر پا رہے۔ تو اب یہ جو معاملہ ہے اس میں کہیں نہ کہیں انڈیا کی انوالومنٹ شو ہو رہی ہے۔ تو اب یہ اتنا بڑا بلنٹ بیان دینا، اور وہ بھی تب جب مذاکرات چل رہے ہوں، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ اس کو سبوٹاج کرنے کی کوشش کر رہی ہے طالبان رجیم۔ اور زولو نیوز ایسی کوئی بھی چیز، ایسی کوئی بھی خبر نہیں چلائے گا، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر طالبان کی مرضی کے بغیر یہ خبر چلائی ہوتی تو وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ سزائیں کیا ہیں، انہوں نے لٹکا دینا تھا باہر، انہوں نے کوڑے مارنے تھے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ طالبان کو پتہ ہے، ان کی رضامندی سے یہ خبریں چل رہی ہیں کہ پاکستان میں اسلام آباد پر حملہ کریں گے، جبکہ دوسری جانب ہماری جو پی ٹی آئی ہے وہ کہتی ہے کہ ان سے مذاکرات کریں۔ کیا ان سے مذاکرات کرنے چاہیے جو ہم پر جنگ کا اعلان کر رہے ہیں؟ کیا امریکہ نے جب ٹوین ٹاورز پر حملہ ہوا تھا تو پھر ان کے طالبان سے مذاکرات کیے تھے؟ ایسے نہیں ہوتا۔ کوئی بھی حکومت جب ان پر حملہ ہوتا ہے اور بیرونی طاقتیں آ کر حملہ کرتی ہیں تو پھر مذاکرات نہیں ہوتے۔ مذاکرات ان سے ہوتے ہیں جو اپنے بھائی ہوں، جن سے ڈویژن ہو، کسی چیز پر اختلافات ہوں، ان کو دور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہو۔ لیکن پاکستان نے ہزارہا دفعہ ان ڈویژنز کو دور کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن اس میں افغانستان جو ہے وہ کسی صورت بھی جو ہے وہ نظر ہی نہیں آ رہا، اس کی خواہش ہی نہیں نظر آ رہی کہ وہ پاکستان سے مذاکرات کرے۔ اب پتہ نہیں ان کو کتنے پیسوں کی آفر کر دی ہے، کتنی چیزوں کی آفر کر دی ہے انڈیا نے، جو وہ اس طرف آ ہی نہیں رہے، یا پھر وہ بہت زیادہ خطرہ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ ٹی ٹی پی کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں گے تو ان کی اپنی جو حکومت ہے وہ گر جائے گی۔ تو اب یہ جو ساری صورتحال ہے اس میں انتہائی کشیدہ معاملات ہیں، اور پی ٹی آئی کو انتہائی سمجھداری کا مظاہرہ کرنا چاہیے کہ جو سہیل افریدی صاحب ہیں وہ بار بار یہ بات کہتے ہیں کہ مذاکرات کے ذریعے ہونا چاہیے، جناب کسی قسم کا آپریشن نہیں ہونا چاہیے، یہ وہ اس طرح کی چیزیں۔ آپ خدارہ خیال کریں، جو صورتحال افغانستان کے لوگوں کی ہے، جو وہاں پر حقوق سلب ہو رہے ہیں، وہی چاہتے ہیں آپ کے پی کے ساتھ بھی ہوں۔ آپ چاہتے ہیں کہ وہاں پر بھی طالبان کی حکومت ہو، جس طرح سے جو ہے وہ ماضی میں رہی ہے، وہاں پہ بھی بھتے لیے جائیں، وہاں پر بھی خواتین کے سکول بند کر دیے جائیں۔ یہ چیزیں چاہتے ہیں آپ کہ یہ چیزیں کے پی کے میں بھی ہوں؟ اور مرکزی حکومت کے بغیر آپ ہیں کیا؟ آپ کی ٹیچرز کی تنخواہیں تو آپ سے پوری نہیں ہو رہی۔ آپ نے جو ہے وہ جو بلٹ پروف گاڑیاں ہیں وہ لے لی ہیں واپس، اور اس سے آپ نے ایک ایس ایچ او جو ہے اس کو شہید کروا دیا، اور پولیس والوں کو شہید کروا دیا، صرف اس وجہ سے کہ ان کے پاس بلٹ پروف گاڑیاں نہیں۔ تو خدارہ جو ہے وہ یہ بلنٹ سوچ سے باہر آئیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ فلسطین میں جو معاملہ ہو رہا ہے وہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ خبر چل رہی ہے کہ پاکستان اپنی فوجیں بھیجے گا، اور کچھ اسلامی ممالک فوجیں بھیجیں گے، کیونکہ اردن میں ابھی موجود ہیں جو ہے وہ فیلڈ مارشل۔ تو وہاں پر شیخ وقاص اکرم صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس چیز پر جو ہے پاکستان کو وہاں پر نئی فوجیں اپنی بھیجنی چاہیے۔ اب بھیجنی چاہیے یا نہیں یہ تو سیکنڈری چیز ہے، لیکن کسی بھی چیز پر، ہر چیز پر اعتراض کرنا بغیر کسی جواز کے، بغیر کسی سوال کے، یہ تو بالکل ہی نیگیٹیوٹی جو ہے وہ پورٹری کرنے کی بات ہے۔ یعنی کہیں پہ فوجیں بھیجنے سے آپ منع کر رہے ہیں، کہیں پر فوجیں جو ہے وہ نہ بھیجنے پہ آپ جو ہے وہ اعتراض اٹھا رہے ہیں۔ آپ خوش کس چیز سے ہیں؟ آپ ملک کی سالمیت کو پہلی پریورٹی رکھیں، اپنی جماعت جو ہے وہ چلتی رہے گی، وہ بعد میں بھی چیزیں ہو جائیں گی۔ اور پاکستان اگر آپ یہ دیکھیں، اگر وہاں پاکستان کی فوجیں ہوتی ہیں، پاکستان کو انسائٹس ملیں گی۔ اسرائیل اس کے بعد ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے، وہاں کے معاملات کو ہمیں پتہ چلے گا، ہم ان کے بارڈر پہ بیٹھے ہوں گے، ہمیں انسائٹس مل رہی ہوں گی، ہمیں آئیڈیا ہوگا کہ وہاں پر کیا چل رہا ہے۔ اگر وہاں پر وہ الاؤ کرتا ہے، ترکی کی فوج کو الاؤ نہیں کر رہا اسرائیل، صرف اس وجہ سے کہ ان کو پتہ ہے کہ وہاں پر ترکی جو ہے وہ کوئی ایسی چیز کر سکتا ہے۔ اگر پاکستان کو کسی طرح سے اسرائیل الاؤ کرتا ہے تو پاکستان کو ضرور جانا چاہیے، میرا جو خیال ہے۔ اب اس پہ مشاورت ہونی چاہیے، پارلیمنٹ میں یہ چیز جانی چاہیے وہاں پر مشاورت کے ساتھ، لیکن یہ ہے کہ میرے خیال میں نقصان سے زیادہ فائدہ ہوگا پاکستان کو، کہ پاکستان جو اسلامی دنیا میں ایک عزت کا مقام حاصل کر رہا ہے اس میں مزید برتری آئے گی، اور پاکستان کا ایک انفلوئنس رہے گا، اور وہ پرماننٹ انفلوئنس ہوگا، ٹیمپرری نہیں ہوگا جیسے ابھی ہوتا ہے۔ تو یہ صورتحال تھی، یہ معاملات ہیں، اس پر میرے خیال میں پی ٹی آئی کو بھی دیکھنا چاہیے، حکومت پاکستان کو بھی دیکھنا چاہیے، اور طالبان کو بھی دیکھنا چاہیے۔ یہ تفصیلات تھی، ہمیں دی اجازت، اللہ حافظ۔